अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह खान एमजे टीवी। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में सदर आरिफ अलवी भी बाकायदा दहशत गर्दी के मुल्ज़म करार दे दिए गए हैं। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने कुछ देर पहले अपने एक फ़ैसले में ये करार दिया है कि सदर आरिफ अलवी ने जो दरख्वास्त दी थी कि उनको बतौर दहशत गर्दी के मुल्ज़म तस्वर करते हुए उनका जो आइनी इस्तिस्ना है वो ख़त्म किया जाए, वो सरेंडर कर रहे हैं अपना आइनी इस्तिस्ना रज़ाकाराना तौर पे, और वो बतौर सदर नहीं बतौर मुल्ज़म मसमी आरिफ अलवी अदालत में पेश होना चाहते हैं। तो आज इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने सदर आरिफ अलवी को बाकायदा दहशत गर्दी के उन मुल्ज़मान की कतार में खड़ा कर दिया है जिन मुल्ज़मान में PTI के बहुत से वज़रा और ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान ख़ान भी शामिल हैं। चंद मुकदमात में इमरान ख़ान बतौर वज़ीर आज़म जो हैं वो बरी हो चुके हैं, मगर अभी भी कुछ मुकदमात में इमरान ख़ान बाकायदा दहशत गर्दी के मुल्ज़म हैं। और अब माशाल्लाह से हमारे सदर मुमलिकत आरिफ अलवी भी बाकायदा दहशत गर्दी के मुल्ज़म करार दिए जा चुके हैं, मुजरम नहीं। पर कुछ देर पहले जज ने यह भी कहा कि जो पार्लियामेंट के ऊपर हमला केस था या PTV पे हमला केस, वो सारे केसेस अभी भी ज़ेर समाअत रहेंगे, उसमें कोई फ़ैसला नहीं सुनाया गया। और ये ऐलान किया गया इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के मौजूद जज की तरफ से कि अब इन केसेस का फ़ैसला 15 मार्च को सुनाया जाएगा, 15 तारीख को सुनाया जाएगा। मलिक असद हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, डॉन अखबार से इनका ताल्लुक़ है। मलिक साहब, आप कैसे देख रहे हैं? हम तो तवक्को कर रहे थे कि शायद पार्लियामेंट हमला केस में कोई फ़ैसला आएगा, मगर यहाँ पे तो सदर आरिफ अलवी को जो आइनी इस्तिस्ना हासिल है उनकी तरफ से रज़ाकाराना तौर पे उससे भी वो दस्तबरदार हो गए और अदालत ने उन्हें बाकायदा दहशत गर्दी का मुल्ज़म करार दे दिया है। तो क्या अब हम सदर मुमलिकत और वज़राए आज़म को मुल्ज़म दहशत गर्दी के मुकदमे के बाकायदा मुल्ज़म करार दे सकते हैं? ये क्या फ़ैसला हुआ है आज? देखिए, जो आर्टिकल 248 है, जो इस वक्त मोहम्मद अली वड़ाई जो कि इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज हैं, उन्होंने जो अपनी मुख्तसर सा आर्डर जो उन्होंने सुनाया, उसमें उन्होंने बताया कि जो आर्टिकल 248 के तहत जो सदर मुमलिकत को इस्तिस्ना था वो अदालत ने आज ख़त्म कर दिया। और उसमें जो ख़त्म होने के बाद ये है कि जो उनको एक ये सहूलत थी कि वो बाकी मुल्ज़िमान का जो है तक जो है वो केस चलता, और उनका जो है वो केस नहीं चलना था अभी। उनके फिर जब ये ओहदे की मुदत ख़त्म होती उनके ख़िलाफ़ दोबारा फिर वो ट्रायल होता, तो वो अब वो सहूलत ख़त्म हो गई है। उनको शायद गालिबन ये बताया गया था आरिफ अलवी साहब ने लास्ट टाइम कि अभी 9 तारीख को फैसला आना है, तो वो इसमें उन्होंने आके अपना सिलसिला ख़त्म कर दिया। लेकिन अभी वो जो जज साहब ने कहा जी अभी कार्रवाई चलेगी और 15 तारीख तक जो है वो इम्कान है कि ये इसका जो है वो फ़ैसला सुनाया जाए। तो अब जो एक आरिफ अलवी साहब हैं और एक जो बाकी जो इस तरह से यहाँ पर वज़रा पेश होते हैं, तो बतौर एक मुल्ज़िम जो है वो अदालत में पेश होंगे, जो कि मेरे ख़्याल में कि जो जब एक कॉन्स्टिट्यूशनल इम्यूनिटी जो है वो आरिफ अलवी को नहीं, वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को थी। प्रेसिडेंट पाकिस्तान को इस वजह से थी कि वो स्टेट, क्योंकि आप देखें नाम भी आपने अगर देखा होगा इस केस का जो FIR है 182/2014, उसका जो टाइटल है वो है मोहम्मद अब्दुल्ला, स्टेट वर्सेस मोहम्मद अब्दुल्ला, रियासत बनाम मोहम्मद अब्दुल्ला। अब आरिफ अलवी के केस में तो रियासत बनाम रियासत होगी। अब वो रियासत बनाम रियासत होगी ना, वो हेड ऑफ स्टेट है वो। लेकिन क्या ये एक मज़े खेज़ बात नहीं है? और तहरीक इंसाफ की क़यादत की तरफ से ऐसी मज़े खेज़ जो चीज़ है, इसको अदालत ने कैसे कबूल कर ली है? एक जज ने कैसे कबूल कर लिया इस चीज़ को? एक आइनी इस्तिस्ना बैठ के एक मुसम्मी आरिफ अलवी जो दहशत गर्दी का मुल्ज़म है, अगर मुल्ज़म है तो वो ये तय करेगा कि उसने आइनी इस्तिस्ना लेना है, और एक सिविल जज बैठ के आइनी इस्तिस्ना को ख़त्म कर सकते हैं? नहीं, ये सिविल जज तो नहीं है, ये तो इंसदाद दहशत गर्दी की स्पेशल ट्राइब कोर्ट है, मतलब एक जज है, इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के जज हैं। हाँ। लेकिन अब मती साहब बात यह है कि आपका कोर्ट है, आप उसको उतारने, आप उसको पहन लें, तो ये इस्तिस्ना भी ऐसी है कि आपने मर्जी है तो पहन लिए, तो नहीं मर्जी है तो उतार दिया। नहीं, तो फिर इस्तीफा नहीं देना चाहिए था सदर आरिफ अलवी को? अगर इतना ही शौक है उनको और मदीना की रियासत बनाना चाहते हैं, फिर तो उन्हें ओहदा छोड़ना चाहिए था, ओहदे की तजलील तो नहीं करनी चाहिए इस तरह। देखिए, आप जो बात कर रहे हैं वो एक इंतहाई हाई मोरल ग्राउंड की आप बात कर रहे हैं, लेकिन वो हमारे यहाँ पे तो वो ये भी आप देखेंगे 3.5 साल ये केस चलता रहा, उनको उस वक्त जो है ये चीज़ें याद नहीं आई कि जी जो इस्लामी उसूल है उसके मुताबिक
کہتے ہیں میں نے چیزیں بڑی پڑھی ہیں. آپ کو تو شروع میں پڑھنی چاہیے تھیں, آپ کو عہدہ ہی نہیں لینا چاہیے تھا. امام ابو حنیفہ جو ہیں ان کو جب چیف جسٹس کا عہدہ ملنے لگا تو انہوں نے کہا جی میرے اتنے میں نہیں کر سکتا, میرے اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, میں وہ یہ باہر نہیں اٹھا سکتا. آپ اس وقت کہتے نہیں جی میرے اوپر کیس چل رہا ہے, جب تک میں کلیئر نہیں ہوتا تو میں اس وقت تک نہیں آتا. لیکن یہ چیزیں یہاں پر نہیں دیکھی جاتی. اس وقت یہ آ گئے اور اب جب انہیں طریقہ عدم اعتماد جو ہے وہ اس نے زور پکڑا تو انہوں نے جو ہے وہ دیکھیں جو میں بھی کوئی اور ریزن ہو, لیکن جو ہم اس وقت چیزیں سمجھ رہے ہیں جو سامنے نظر آ رہی ہیں کہ طریقہ عدم اعتماد جو ہے وہ ایک ٹیبل ہونے جا رہی تھی. ان دنوں آپ نے کہا جی میں اپنا سلسلہ ختم کر رہا ہوں, اور انہوں نے خود کہا کہ مجھے معلوم ہوا تھا کہ جج صاحب فیصلہ دینے جا رہے ہیں. آپ ایک کیس میں پارٹی نہیں تھے, آپ کو تو ٹرائل ہی نہیں چل رہا تھا, آپ کی گواہی ہوئی نہ شہادت ہوئی نہ وکیل پیش ہوا, شہادت ہوئی نہ وکیل پیش ہوا. آپ کو کیسے پتا چلا کہ جناب فیصلہ دینے جا رہے ہیں جج صاحب؟ کوئی جج صاحب نے آپ کو بتایا تھا یا آپ کو کس نے بتایا تھا کہ آپ یہ فیصلہ جو ہے وہ آ رہا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے سسنا کی درخواست دی تو اس میں آپ کو یہ یقین ہوگا نا کہ آپ کو جو ہے وہ بری کر دیا جائے گا. تو آپ نے اگر ان کو آپ کو 1% بھی پتا ہوتا کہ نہیں یار وہ بری نہیں کریں گے, وہ تو جو ہے وہ لٹکا دیں گے, وہ تو سزا دے دیں گے. چلیں اگر 1% بھی اس بات کے چانس ہے تو لیٹ سے کہ اگر مسمی عارف حلوی کو دہشت گردی کے اس مقدمے میں سزائے موت ہو جاتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ نہیں سزائے موت تو نہیں ہوتی ہے کہ کوئی اتنا وہ وہاں پہ تو ایک پبلک جو مقدمہ تو دہشت گردی کا نا, اگر 14 سال بھی ہو جاتے ہیں تو کیا ہوگا؟ ویسے تو دیکھیں اس میں تو دہشت گردی کا مقدمہ بننا نہیں چاہیے تھا, لیکن خیر وہ بن گیا تو سزائے موت تو نہیں ہوتی. ویسے اگر چلے 3 مہینے کی بھی سزا ہوتی ہے یا 1 دن کی بھی سزا ہوتی ہے تو سزا ہوتی ہے, تو وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. وہ ڈسکوالیفائی تو آئین کی کون سی شک کے تحت پریزیڈنٹ کو جو ہے ان کے عہدے سے ہٹایا جا سکتا ہے کسی عدالتی فیصلے کے شکل میں؟ نہیں آئین کی کون سی شک کے تحت اٹھایا جی؟ جب آپ کی کنوکشن ہو جاتی ہے تو آپ تو ویسے ہی جو ہے وہ نااہل ہو جاتے ہیں نا. وہ آئین میں تو صرف MNAs اور سینیٹرز کے لیے اور صوبائی اسمبلی کے اراکین کے لیے نا, پریزیڈنٹ کے لیے تو آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ کوئی عدالت اس کے خلاف فیصلہ دے گی اور وہ نااہل ہو جائے گا. نہیں دیکھیں جو معیار ہے صدر کا وہ معیار وہی ہے جو کہ ایک جب پارلیمنٹیرین کی نہیں 62(1) صدر پہ تو لاگو نہیں ہوتا, لیکن ایلیجیبلٹی تو اس کی ایک ہے نا صدر مملکت کی ایلیجیبلٹی. کیا الیکشن کمیشن انہیں ڈسکوالیفائی کرے گا؟ نہیں الیکشن کمیشن تو خیر ڈسکوالیفائی نہیں کرے گا, اس میں بھی پھر عدالت میں ہی جانا پڑے گا کہ جناب یہ نہیں. تو کیا پھر مسمی عارف حلوی جو ہے اپیل دائر کرے گا اپنی سزا کے خلاف اور اوپر ہائی کورٹ میں جائے گا؟ دیکھیں سزا تو فائنل جو دیکھیں ابھی اگر ہوتی ہے, آپ دیکھیں نا آپ کے جو ڈپٹی اسپیکر ہیں وہ ایکسٹرا آرڈر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی 1.5 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے وہ تو اس کا قانون ہے نا, پبلک آفس ہولڈر ہے. کیا پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے وہ 62(1) کے تحت ہٹایا جا سکتا ہے؟ مطلب جو سزا ہے نا وہ تو سپریم کورٹ میں فائنل ہوتی ہے نا. اگر یہاں پہ ATC اگر دیتی بھی ہے تو وہ یہاں پر فائنل تو نہیں ہوتی. اور دوسرا اس کیس میں دیکھیں نا یہ کیس تو ویسے ہی ایکویٹل کا بنتا ہے, اور اس وجہ سے صدر صاحب کو پتا تھا کہ یہ ایکویٹل کا کیس. صدر صاحب جو ہے وہ چنگے میں فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں. اب انہوں نے کہا یار اب بیت ہی گوا ہے تو میں بھی ہاتھ دھو لوں بیچ میں, تو بعد میں کیا ہو جائے پتہ نہیں. بعد میں انہوں نے دیکھیں بعد میں بھی یہی ہوتا کہ بعد میں ابھی تو فرینڈلی پروسیکیوشن ہے جس نے آ کے کنسیڈ بھی کر دیا. بعد میں کوئی آ جاتا, کوئی بدتمیز سا پروسیکیوٹر آ جاتا. یہ فرینڈلی پروسیکیوشن کے علاوہ فرینڈلی جوڈیشری نہیں لگ رہی ہے آپ کو؟ نہیں جوڈیشری تو فرینڈلی نہیں ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ جو بعد میں اگر کوئی پروسیکیوٹر آتا اس نے آگے اور اگر حکومت چینج ہو جاتی ہے تب اس کا عدم اعتماد کے بعد نیا کوئی پروسیکیوٹر آتا اس نے اپوز کرنا تھا. پھر اس میں یہ ہوتا کہ وہ ایویڈنس ہوتے ہر پیشی پہ ان کو پیش ہونا پڑتا, یہاں پہ بیٹھنا پڑتا بینچوں میں, کبھی آگے پیچھے کبھی کدھر, اس طرح ان کو. تو یہ آئین اور قانون کا مذاق نہیں ہے. صدر مملکت پیش بھی ہو رہے ہیں, درخواست کر رہے ہیں مجھے نہیں چاہیے استثناء, تو آپ کو نہیں سمجھتے کہ ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا؟ اگر وہ اتنے ہی بڑے اصول پسند ہیں تو استعفیٰ دے کے پیش ہوتے بطور ملزم. اب ایک صدر کے عہدے کی بھی تذلیل کی جا رہی ہے اور لوگ ساری دنیا میں کہیں گے کہ صدر پاکستان جو ہے وہ ایک دہشت گردی کا ملزم ہے, وزیر اعظم ایک دہشت گردی کا ملزم ہے. تو یہ کیا مذاق نہیں ہے ریاستی اداروں کے ساتھ؟ مطیع اللہ جان صاحب آپ پھر وہی ہائی گراؤنڈ کی بات کر رہے ہیں. اب وہ ملزم تو دیکھیں نا, ملزم کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ مجرم ہے. ملزم تو مطلب اینی ون, آپ دیکھیں نا اب آپ بھی تو انہیں عدالت کے ملزم ہیں. نہیں مجھے ابھی تک چارجز نہیں فریم ہوئے. نہیں آپ ملزم نہیں ہوں میں. کورٹ نے کاگنیزنس پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت نے آپ کا نوٹس لیا ہوا ہے اور نوٹس دیا ہوا ہے تو انہیں عدالت کا. اب میں کہوں یار یہ تو انہیں عدالت کا ملزم میں سے بات ہی نہ کرے. میرے میں اور آپ میں اور صدر مملکت میں کوئی فرق نہیں ہے. ہمارے لیے تو آپ بھی صدر ہی ہیں نا جناب. اچھا ملک صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے لکھا تھا اپنی ٹویٹ میں کہ صدر مملکت سپریم کمانڈر آف آرم فورسز ہوتا ہے, تو کیا سپریم کمانڈر آف آرم فورسز دہشت گردی کا ملزم ہو سکتا ہے؟
देखिए सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म फोर्सेस अगर यहाँ पे तो मुशर्रफ जैसे जो है वो भी गद्दारी के जो है वो हो सकता है, उनके ऊपर केस चल सकता है, तो ये सजा भी हो सकती है। सजा भी हो सकती है। तो ये तो मतलब सिविल बेचारे सिविलियन सुप्रीम, हाँ ये तो सिविलियन सुप्रीम कमांडर है ना, इनको तो मतलब कुछ भी हो सकता है। बड़ी मेहरबानी जी। कमांडर होता है, सिविलियन हो या फौजी हो, मगर आज की इंसदाद दहशतगर्दी की इस अदालत ने सदर आरिफ अलवी की जो आइनी इस्तिस्ना से दस्तबरदार होने की दरख्वास्त है उसको मंजूर करके नए आइनी और कानूनी सवालात को जन्म दिया है। और यकीनी तौर पे जो आला अदालतें हैं या जो वकला हैं, जो माहिरीन कानून हैं, वो इस हवाले से कोई ठोस और वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाएंगे, क्योंकि सदर का ओहदा किसी मुसम्मी आरिफ अलवी की कोई ज़ाती जायदाद नहीं जिससे वो किसी वक्त भी दस्तबरदार हो सकते हैं। सदर का ओहदा एक आइन और कानून के तहत एक रियासती सरबराह ममलिकत का ओहदा है, और अगर किसी को शौक़ है अपने आइनी इस्तिस्ना को छोड़ने का तो उसे पहले वो ओहदा छोड़ना चाहिए और फिर रियासत मदीना में एक आम दहशतगर्दी का मुल्ज़म बनकर काजी के सामने पेश होना चाहिए। बतीउल्लाह जान, MJ TV से इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।